अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। क्या आपने कभी सोचा है कि 250 मिलियन डॉलर का लड़ाका त्यारा जिसे हवा में नाकाबिले तस्खीर समझा जाता था, इसे एक 1.5 लाख डॉलर की मिसाइल से मार गिराया जाए? नहीं ना? तो फिर ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज जो खबर सूडान के मैदान जंग से आई है, अगर वो दुरुस्त साबित हो गई तो ये पूरी दुनिया की फ़ज़ाई जंगों की तारीख बदल देगी। हम बात कर रहे हैं फ्रांसीसी राफेल लड़ाका तैयारे की, जिसे मुबैना तौर पर तुर्की के बेरख्तार अकिंची ड्रोन ने एक बिल्कुल नए और खुफिया एरन मिसाइल से तबाह कर दिया। ये सिर्फ एक तैयारा गिरने की खबर नहीं है, ये इस बात का ऐलान है कि मुस्तकबिल की हवाई लड़ाइयाँ पायलट के बगैर लड़ी जाएंगी। आज हम देखेंगे कि ये अकिंची ड्रोन है क्या भला, ईरान मिसाइल में ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी है जो इसे रवायती मिसाइलों से मुख्तलिफ बनाती है, और सबसे बढ़कर ये कि अगर वाकई एक राफेल को ड्रोन ने मार गिराया है तो इसका मतलब इंडिया, अमेरिका और नेटो की फ़ज़ाइया के लिए क्या होगा। ये मामला इतना बड़ा है कि इसने पूरी दुनिया के दफाई तज्जियाकारों को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। कुछ इसे इंफॉर्मेशन वारफेयर का शाहकार कह रहे हैं तो कुछ इसे ड्रोन एयर सुपीरियरिटी का आगाज़। सूडान का आसमान इन दिनों सिर्फ गर्द और धुएं से नहीं भरा, बल्कि वो एक आलमी तजुर्बा गाह बन चुका है। खाना जंगी के शोलों में घिरी इस सरजमीन पर दुनिया की बड़ी ताकतें अपने प्रॉक्सी खेल खेल रही हैं। इसी माहौल में एक हफ्ता कबल इंफ्रारेड कैमरों से ली गई एक फुटेज ने सबको चौंका दिया। फुटेज में दिखाई दे रहा है कि एक बड़ा फजाई हदफ, जिसकी शक्ल एक लड़ाका त्यारे जैसी है, आसमान में एक जोरदार धमाके के साथ आग का गोला बनकर तेजी से नीचे की तरफ घूमता हुआ गिर रहा है। धमाका इतना शदीद था और त्यारे का मलबा जिस तरह बिखरा, इसने फौरन ही दफाई माहिरीन की तवज्जो खींच ली। अब यहाँ पहला सवाल यह है कि यह त्यारा कौन सा था। इब्तदाई तज्जिये में ओपन सोर्स इंटेलिजेंस के माहिरीन ने इस त्यारे के ढांचे, खास तौर पर इसकी दुम और पुर्जों की बनावट को देखते हुए दावा किया है कि यह फ्रांसीसी साख्ता दसाल्ट राफेल है, और यह कोई मामूली त्यारा नहीं। राफेल एक ट्विन इंजन मल्टी रोल लड़ाका त्यारा है जिसे फ्रांस ने खास तौर पर दुश्मन के जदीद तरीन फ़ज़ाई दफाई निज़ामों को चकमा देने और हवा में गलबा हासिल करने के लिए बनाया है। इस पर जदीद तरीन इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर स्वीट्स लगे हैं। इसका स्पेक्ट्रा सिस्टम दुश्मन के रडार को जैम कर सकता है और ये आवाज़ की रफ्तार से भी तेज़ परवाज करता है। लेकिन जिस चीज़ ने इस फुटेज को वाकई धमाका खेज बना दिया वो था हमला आवर की शनाख्त। ये हमला किसी दूसरे लड़ाका त्यारे ने नहीं, बल्कि तुर्की के बेरख्तार अकिंची ड्रोन ने किया। ये ड्रोन कोई आम त्यारा शिकन मिसाइल नहीं, बल्कि एक बिल्कुल नया और खुफिया हथियार इस्तेमाल कर रहा था, जिसे इरन का नाम दिया गया। ज़रा इस मंजरनामे की संगीनी को समझिए। एक ड्रोन जो कि पायलट के बगैर है और जिसकी कीमत राफेल के मुकाबले में ना होने के बराबर है, ने एक इंतहाई जदीद लड़ाका त्यारे को निशाना बनाया। यही वो मोड़ है जहां से पूरी दुनिया के दफाई इदारों के होश उड़ गए। अगर ये दावा दुरुस्त साबित होता है तो ये इंसानी तारीख का पहला ऐसा वाक़या होगा जब किसी बगैर पायलट के लड़ाका त्यारे यानी यूसीएवी ने एक मैंड ट्विन इंजन लड़ाका त्यारे को हवा में मार गिराया। ये वो लम्हा है जिसने एयर वारफेयर की 100 साल तारीख को बदल कर रख दिया। अब ये कहानी सिर्फ सूडान की नहीं रही। यहाँ अमेरिका, नेटो, भारत और यकीनन पाकिस्तान समेत हर उस मुल्क की कहानी बन गई है जिसने अरबों डॉलर की रवायती फ़ज़ाइया खड़ी कर रखी है। तो चलिए अब इस कहानी के दो सबसे अहम किरदारों अकिंची ड्रोन और इरन मिसाइल को समझते हैं। बेरख्तार अकिंची ये वही ड्रोन नहीं है जिसे हम आमतौर पर दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों में देखते हैं। ये TB2 से बहुत मुख्तलिफ और कहीं ज़्यादा ताकतवर मशीन है। अकिंची को इसलिए डिज़ाइन किया गया है कि वो सब कुछ कर सके जो एक रवायती लड़ाका त्यारा करता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत इसकी पेलोड कैपेसिटी है, यानी ये 1.5 टन से ज़्यादा वजनी असलहा लेकर उड़ सकता है। ये 30,000 फीट से ज़्यादा की बुलंदी पर जा सकता है और 24 घंटे से ज़्यादा देर तक हवा में रह सकता है। इसमें जदीद तरीन एईसा रेडार, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम और सेटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल की सहूलत मौजूद है। इसका मतलब यह है कि ये एक मिनी फाइटर जेट है जिसमें कोई पायलट नहीं बैठा। अब इस ड्रोन ने जिस हथियार से हमला किया वो है रॉकेटसान का एरन मिसाइल। ये मिसाइल कोई आम चीज़ नहीं है, ये दिफाई दुनिया में इसे गेम चेंजर कहा जा रहा है। इस मिसाइल को ना तो मार्टर की तरह गिराया जाता है और ना ही ये बड़े साइज़ के रवायती BVR मिसाइलों जैसा है। ईरान एक इंतहाई छोटा, हल्का और तेज़ रफ्तार हथियार है जिसका वज़न सिर्फ 35 किलोग्राम है। इसे एक ख़ास माइक्रो टर्बोजेट इंजन से ताकत मिलती है जो इसे 400 न्यूटन्स का थर्स्ट देता है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा इसकी स्पीड और रेंज है।
روایتی پروپیلر والے ڈرون میزائل آہستہ ہوتے ہیں، لیکن ایرن کو جیٹ انجن کی بدولت انتہائی تیزی سے ہدف کی طرف لپکنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کی آپریشنل رینج 100 کلومیٹر سے بھی زیادہ بتائی جاتی ہے۔ لیکن ایرن کی اصل خوبی اس کی رہنمائی کا نظام ہے۔ اس میں انرشل نیویگیشن سسٹم یعنی INS اور سیٹلائٹ گائیڈنس کے ساتھ ساتھ ایک جدید امیجنگ انفراریڈ یعنی IIR سیکر لگا ہے۔ سب سے اہم بات اس میں مصنوعی ذہانت یعنی AI کا استعمال کیا گیا ہے، جو آخری لمحات میں بھی ہدف کو پہچان کر لاک کر سکتی ہے، چاہے دشمن کے جیمنگ سسٹم نے رابطہ منقطع ہی کیوں نہ کر دیا ہو۔ اسے مین ان دا لوپ ٹیکنالوجی کے تحت آپریٹر کنٹرول کر سکتا ہے، یعنی آپریٹر سکرین پر بیٹھ کر آخری لمحے تک ہدف کو دیکھ اور بدل سکتا ہے، اور جب موقع ملے AI کی مدد سے اسے تباہ بھی کر سکتا ہے۔ اب سوچئے اس ٹیکنالوجی کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے افورڈیبل ماس یعنی سستی قیمت پر بڑی تعداد میں تباہی۔ آپ ایک قیمتی BVR میزائل کی قیمت میں درجنوں ایرن میزائل بنا سکتے ہیں۔ یہی ترکی کی نئی دفاعی حکمت عملی ہے۔ تو اب آتے ہیں اصلی سوال کی طرف۔ اگر سوڈان میں گرنے والا طیارہ واقعی متحدہ عرب امارات کا رافیل تھا تو اس نے پوری دنیا کے فضائی افواج میں خوف کی لہر کیوں پیدا کر دی؟ تو اس کا جواب سروائیویبلٹی یعنی جنگی ماحول میں زندہ رہنے کی صلاحیت میں چھپا ہے۔ رافیل کو اس لیے خریدا جاتا ہے کہ وہ دشمن کے سب سے خطرناک علاقوں میں جا کر زندہ واپس آ سکے۔ اس کے الیکٹرانک جیمنگ سسٹم بہت طاقتور ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ سارے سسٹم بڑے ریڈار سگنلز اور بڑے میزائلوں کی آنے والی وارننگ سے نمٹنے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ ایک چھوٹا سا ڈرون جو کہ نسبتاً کم بلندی پر اڑ رہا ہو اور اس نے ایک چھوٹا سا جیٹ میزائل چھوڑا ہو جس کا ریڈار سگنیچر بہت کم ہو، اسے پکڑنا رافیل جیسے طیارے کے سینسرز کے لیے بھی بہت مشکل ہے۔ یہاں کاسٹ ٹو کل کا ایک خوفناک عدم توازن پیدا ہو جاتا ہے۔ ذرا سوچیں، ایک $250 ملین کا لڑاکا طیارہ جسے برسوں کا تربیت یافتہ پائلٹ اڑا رہا ہے، اور اسے مار گرانے والا ہتھیار ایک 35 کلوگرام کا میزائل ہے جسے زمین سے سینکڑوں کلومیٹر دور بیٹھا ایک آپریٹر اپنے جوائے سٹک سے اڑا رہا ہے۔ یہی وہ معاشی مساوات ہے جو دفاعی بجٹ بنانے والوں کی نیندیں حرام کر رہی ہے۔ پاکستان اور بھارت جیسے ممالک جو اپنے محدود وسائل میں اربوں ڈالر کے لڑاکا طیارے جیسے رافیل، سخوئی یا J-10C خریدتے ہیں، ان کے لیے یہ سوال سب سے اہم ہے۔ اگر مستقبل میں دشمن 500 ڈرونز کا ایک جھنڈ بھیج کر ان پر سستے AI میزائل لگا کر آپ کی کروڑوں ڈالر کی فضائیوں کو دفاعی پوزیشن پر مجبور کر دے تو کیا ہوگا؟ یہ وہ اسٹریٹجک ڈاکٹرائن شفٹ ہے جس کی وجہ سے یہ خبر اتنی وائرل ہے۔ تاہم ہمیں بہت محتاط رہنا ہوگا۔ ابھی تک کوئی آزادانہ اور ٹھوس ثبوت سامنے نہیں آیا۔ کوئی بھی حکومت، نہ فرانس، نہ ترکی، نہ سوڈان اور نہ ہی متحدہ عرب امارات نے باضابطہ طور پر اس واقعے کی تصدیق یا تردید کی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ویڈیو میں تباہ ہونے والا طیارہ رافیل نہ ہو، بلکہ کوئی اور پرانا MiG یا سخوئی ہو جسے غلطی سے رافیل سمجھ لیا گیا۔ اس کے علاوہ انفارمیشن وارفیئر کا دور ہے، ہو سکتا ہے یہ پوری کہانی ایک نفسیاتی آپریشن ہو، لیکن سچائی چاہے جو بھی ہے، اس خبر نے جو بحث چھیڑ دی ہے وہ حقیقت سے زیادہ اہم ہے، کیونکہ اس ایک خبر نے وہ کام کر دکھایا جو ہزاروں پریزنٹیشن نہیں کر سکی۔ اس نے دنیا بھر کی حکومتوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ شاید پائلٹ والے لڑاکا طیاروں کا دور ختم ہونے والا ہے۔ تو آئیے اس پوری کہانی کو سوڈان کے پراکسی وار کے تناظر میں دیکھتے ہیں۔ سوڈان اب صرف ایک افریقی ملک کی خانہ جنگی نہیں ہے، یہ خاموشی سے مشرق وسطیٰ کی نئی پراکسی وار کا اڈا بن چکا ہے۔ ایک طرف سوڈانی فوج ہے جسے ترکی، مصر اور ایران کی حمایت حاصل ہے، تو دوسری طرف ریپڈ سپورٹ فورسز نامی ملیشیا ہے جس پر الزام ہے کہ متحدہ عرب امارات اسے چینی ساختہ ڈرون اور دیگر اسلحہ فراہم کر رہا ہے۔ اگر یہ سچ ہے کہ تباہ ہونے والا رافیل UAE کا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات نے اپنے انتہائی قیمتی اثاثے اس پراکسی وار میں جھونک دیے، اور ترکی نے اپنے ڈرون کے ذریعے بالواسطہ طور پر ایک نیٹو اتحادی کے طیارے کو مار گرایا۔ یہ سفارتی اور فوجی طور پر ایک زلزلہ ہے۔ یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ مستقبل کی جنگیں کیسے لڑی جائیں گی۔ بڑی طاقتیں آمنے سامنے نہیں آئیں گی، بلکہ وہ چھوٹے ممالک کے میدانوں میں اپنی ٹیکنالوجیز کو آزما کر دیکھیں گی۔ سوڈان اس وقت اسی جنگی تجربہ کار کی حیثیت اختیار کر چکا ہے جہاں مستقبل کی فضائی جنگ کے اصول لکھے جا رہے ہیں، اور یہ اصول کہہ رہے ہیں کہ جنگ میں اب انسان سے زیادہ اہمیت مصنوعی ذہانت، اسٹیلتھ اور کم قیمت پر بڑے پیمانے پر حملے کی صلاحیت رکھنے والے ڈرونز کی ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ کہانی پاکستان جیسے ملک کے لیے انتہائی اہم ہے۔ پاک فضائیہ کی حکمت عملی ہمیشہ سے کوالٹی اوور کوانٹٹی رہی ہے، کیونکہ ہمارے وسائل محدود ہیں اور دشمن عددی لحاظ سے بڑا ہے۔ ہم نے اسی لیے J-10C اور JF-17 بلاک 3 جیسے جدید طیارے شامل کیے ہیں، لیکن اکینچی ایرن کا یہ واقعہ ایک متبادل راستہ دکھاتا ہے۔
अगर आप 50 ड्रोन जिनमें से हर एक 2 एरन क्लास के मिसाइल लेकर उड़े दुश्मन की सरहद के करीब भेज दें तो क्या दुश्मन का रवायती फ़ज़ाई दफ़ाई निज़ाम इन सब को रोक सकता है? ये सवार में अटैक का वो तस्वर है जिसका दिफा करना आज की टेक्नोलॉजी के लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज है। शायद इसलिए पाकिस्तान भी अपने ड्रोन प्रोग्राम खासतौर पर शाहपर और अकिंची जैसे प्लेटफॉर्म्स के हसूल और मुकामी साख्त पर भरपूर तवज्जो दे रहा है। मुस्तकबिल की जंग में आसमान पर गलबा शायद किसी पायलट के हाथ में ना हो बल्कि ज़मीन पर बैठे एक ऑपरेटर के जॉयस्टिक और स्क्रीन पर चलने वाले AI एल्गोरिदम के हाथ में हो। तो दोस्तों, इस खबर ने जो सवाल उठाया है वो हकीकी है। राफेल जैसे तैयारे का ड्रोन के हाथों मारा जाना किसी साइंस फिक्शन फिल्म का सीन नहीं, बल्कि वो मुस्तकबिल है जो हमारी आंखों के सामने आ चुका है। ये वाक़या हमें बताता है कि दफा की दुनिया में बदलाव की रफ्तार कितनी तेज़ है और जो कौमें इस नई ड्रोन एयर सुपीरियरिटी के दौर में पीछे रह गई वो कल की जंगों में बहुत बड़ी कीमत चुकाएंगी। अब मैं आपकी राय जानना चाहता हूं कि आप समझते हैं कि पायलट वाले लड़ाका तैयारों का दौर वाकई ख़त्म हो रहा है और क्या पाकिस्तान को अपनी फ़ज़ाइया का ज़्यादा बजट ड्रोन और AI टेक्नोलॉजी पर लगाना चाहिए? नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। मैं आपके तबसरे पढ़ने का बहुत ख्वाहिशमंद हूँ। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं। वीडियो को आखिर तक देखने का बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।